बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहाँ से कहा तुमने? ज़ौजतु लहू, ये हो गया तो वतहम्मलु अन ज़ौजतिल मुकरहा हैं अनिल जिबाई। कहाँ तक आए थे हम? वज़ौजतु लहू वल इकराहु अला गैरिल जिमाई वलौ लिज़ौजा, यहीं से ना। आइए देखिए कुरान। हमारी बात हुई थी कि अगर किसी इंसान ने अपनी ज़ौजा को मजबूर किया जिमा के ऊपर तो उसका कफ़ारा, उसकी ताज़ीर यानी जो सजा है पूरों की, उसे होगी अल मुक़द्दर अलल वत्इ, जो मुअय्यन की गई है किस पर मौलाना? जिमा पर। बिखम्सतिन व इश्रीन सौतन, कितनी है वो? 25 कोड़े। फयुअज़्ज़रु 50, उसे कितना मारा जाएगा? 50 कोड़े मारे जाएंगे। सही है। और वला तहम्मुला फी गैरि ज़ालिक, और इसके अलावा वो किसी और चीज में, सही है, कफारे को बर्दाश्त नहीं। यहाँ हमने आपको लिखवाया था किसके बारे में मौलाना? यहाँ लिखवाया था किसके बारे में? मसलन का इकराहिल अमा, जैसे इंसान क्या करे? कनीज को मजबूर करे। सही है। तो कनीज का कफारा उसके ऊपर नहीं आया होगा, ये सिर्फ और सिर्फ किसका कफारा उसको देना है? ज़ौजा का। इसी तरह अजनबिया, अगर किसी अजनबी खातून को मजबूर करे, सही है, जो उसकी महरम नहीं है, वाव के बाद यहां पढ़ा लिया था वह इकराहुल अजनबिया, लिखा है वहां पे, लिख लें। जैसे वह इकराहुल अमा है, इकराहुल अजनबिया वाव के बाद वह इकराहुल अजनबिया। वल अजनबी लहुमा, अब यहां पे वाव के बाद वह इकराहुल अजनबी लहुमा लिज़ौजी व ज़ौजा, लहुमा की जमीर कहां जाएगी? लिज़ौजी व ज़ौजा, यानी जो मसलन मिसाल के तौर पर मियां बीवी मिलके किसी दूसरे को मजबूर करें, ठीक है, किसी दूसरी खातून को मजबूर करें। उसके बाद है वज़ौजतु लहू, लहू यानी लिज़ौज, और जो ज़ौजा हो किसकी? शौहर की। इसी तरह वल इकराहु अला गैरिल जिमाई, और अगर मजबूर किया जाए मौलाना जिमा के अलावा, जैसे लिख ले खाना और पीना, यानी जिमा पे मजबूर करके अगर रोजे को बातिल कर रहा है तो उसका कफारा बर्दाश्त करेगा, वो खुद उसके कोड़े खुद खाएगा। ठीक है। कहा किन लोगों पे? वला तहम्मुल फी गैरि ज़ालिक, इसके अलावा किसी और चीज में वो कफारे को बर्दाश्त नहीं करेगा। जैसे अगर कनीज को मजबूर करे जिमा पर, नामहरम को मजबूर करे, इसी तरह दोनों मिलकर मियां बीवी किसी तीसरे को मजबूर करें, सही है, और जो उसकी ज़ौजा हो उसे मजबूर कर रहा है, तो ये सब उससे क्या है? खारिज है। ठीक है। ये इन सब का कफारा, अगर ज़ौजा का कफारा किस पे है? शौहर पे है। वलिकराहु अला गैरिल जिमा, जिमा के अलावा अगर किसी चीज पे मजबूर कर रहा है, वलौ लिज़ौजा, चाहे ज़ौजा को ही क्यों ना हो। बस मिसाल लिख दिया, मसलन खाना और पीना, मसलन खाना और पीना, तब भी उस पे कोई कफारा नहीं होगा मौलाना। यानी कफारा तो है लेकिन अपनी ज़ौजा का नहीं है। आए समझ में? यहां बात है दूसरे के कफारे को बर्दाश्त करने की।
अच्छा ऐसा क्यों है मौलाना? कह रहे हैं वकूफन मअन नस। सही है। चूंकि नस में किस चीज का तस्करा हुआ है रवायत में? सिर्फ और सिर्फ जिमा का। सही है, इसलिए उसके अलावा किसी और चीज से अगर रोजा बातिल होता है मजबूरी में, सही है, मजबूर किया जाता है, तो वो उसका कफारा बर्दाश्त नहीं करेगा। वकौनुल हुक्म फिल अजनबिया अफहश। सही है, कह रहे हैं कि अजनबिया का हुक्म ज्यादा फहश है। सलाम आगा। वालेकुम सलाम। किस चीज के बारे में बात हो रही है आगा ये? हमारी बात हो रही है रोजे के बारे में। ये किताब सौम है जी जी। और यहाँ बात हो रही है भी रोजे को बातिल करवाना। तो रोजे को अगर कोई बातिल करवाता है, मिसाल के तौर पर अगर शौहर अपनी जौजा को जिमा के ऊपर, हम बिस्तरी के ऊपर मजबूर करे रोजे की हालत में, रोजे की हालत में, उससे रोजा बातिल हो, तो शौहर के ऊपर रोजे को जिमा के जरिए बातिल करने का जो ताजीर है, जो सजा है, वो 25 कोड़ा है। ओह, तो 25 कोड़ा प्लस 25 कोड़ा बीवी वाला, दोनों मारे जाएंगे किसको? शौहर को। जी और जो कफारा रोजे का होता है वो तो रहेगा ही रहेगा। वो भी किस पे आएगा? जैसे एक गुलाम आजाद करना, 60 मिस्कीन को खाना खिलाना, 60 मिस्कीनों जी को लिबास पहनाना। तो ये अपना जी अगर बातिल हो रहा है, उसका भी बातिल हुआ ना भाई, वो भी जी रोजे आगा। की हालत में है, वो भी रोजे की हालत में है। तो अपना भी दे, यानी 60 मिस्कीन अपने, 60 मिस्कीन बीवी के, ये दोनों किस पे वाजिब हो जाएंगे? शौहर पे। मर्द पर। हम्म। जी आगा। अब यहाँ बात है कि शौहर के ऊपर वाजिब नहीं है, वला तहम्मुल फी गैरि ज़ालिक, इसके अलावा, बीवी के अलावा किसी और में वाजिब नहीं है। मिसाल के तौर पर जैसे अगर किसी अजनबी को, अरे कनीज को मजबूर कर रहा है, सही है, वो उसकी कनीज है, रोजे की हालत में उसे मजबूर किया, या इसी तरह किसी नामहरम खातून के साथ उसने जिमा किया, वो नामहरम खातून भी क्या थी? रोजे से थी। तब भी नामहरम खातून का कफारा उस मर्द पे नहीं आएगा, कनीज का कफारा उस मर्द पे नहीं आएगा। या ऐसे ही जो कपल है, वो कपल किसी तीसरे को मजबूर करे, किसी तीसरी खातून को, मियां बीवी मिलके किसी तीसरी खातून को कर रहे हैं, तब भी उसका कफारा शौहर पर या दोनों पर नहीं आएगा। या जो खुद उसकी अच्छा जौजा है, जौजा पर उसका कफारा, यानी उस पर तो आएगा लेकिन उस पर नहीं आएगा। किस पर? जौजा पर। इसके अलावा कह रहे जिमा के अलावा अगर मजबूर करता है किसी और चीज पर, सही है, चाहे वो जौजा ही क्यों ना हो, मसलन खाने पीने पर, तब भी उसका कफारा बर्दाश्त नहीं करेगा। आगे आएगा, आगे आएगी बात कि बर्दाश्त की हद कहां तक होनी चाहिए, किसको कहेंगे? वकूफन मअन नस। शुक्रिया अच्छा, जिमा आगा। को क्यों मुअय्यन कर दिया मौलाना? खाने पीने को क्यों नहीं दाखिल किया इसमें? सही है ना, रुकने को क्यों नहीं दाखिल किया? झूठ बोलने को, है ना, सारी चीजें जो रोजे को बातिल करती हैं। कहा वकूफन मअन नस, क्योंकि नस में सिर्फ और सिर्फ किसको को क्या वारिद हुआ है? जिमा। वकौनुल हुक्म फिल अजनबिया अफहश। मौलाना ये बताइए, जौजा के साथ उसका हम बिस्तरी करना जायज था कि हराम था? क्या था? मेहर। जौजा के साथ उसका हम बिस्तरी करना जायज था। जी अजनबी के आगा, साथ हम हलाल है वैसे तो। जी, हलाल है। हलाल है, हलाल है। लेकिन नामहरम के साथ, अजनबी के साथ हलाल है, हराम जी है? हराम। जी आगा। तो दो बातें हो गई कि नहीं हो गई? एक तो अजनबी के साथ फिजिकल रिलेशन बनाना हराम था, फिर उसने रोजे की हालत में, सही है, वो जी खातून भी रोजे की हालत में थी, उससे उसने फिजिकल रिलेशन बनाए। तो ये ज्यादा आसान है कि बीवी वाला आसान है?
آسان تو کا بیوی والا ہے لیکن نہیں آسان کا مطلب شریعت کے اعتبار سے گناہ کس کا زیادہ ہوگا؟ اچھا اس کا جو دوسری ہے ادر جو ہے جو ہے نا جو اجنبی ہے چونکہ بیوی کے ساتھ بہرحال اس کی جنسی تعلقات کیا تھے؟ جائز تھے. حلال. اسی لیے کہا وَقَوْنُ الْحُكْمِ فِي الْأَجْنَبِيَّةِ أَفْحَشُ، اجنبیہ میں حکم کیا ہے؟ زیادہ فحش ہے. کیسے؟ لا يفید اولویت التحمل. صحیح ہے، اس میں اولویت التحمل کے بعد لکھیں للرجل الاجنبی، للرجل الاجنبی، اجنبی آدمی کے لیے، اجنبی آدمی کے لیے کفارے کا برداشت کرنا فائدہ نہیں رکھتا. کیوں مولانا؟ کہہ رہے مولانا علت کیا دے رہے ہیں؟ لِأَنَّ الْكَفَّارَةَ مُخَفِّفَةٌ لِلذَّنْبِ. کفارہ کیا کرتا ہے مولانا؟ گناہ کو ہلکا کر دیتا ہے. نہیں سمجھے مولانا غلام علی صاحب؟ مثال کے طور پر اجنبیہ میں انہوں نے کہا کہ کفارہ نہیں دے گا وہ. کیوں؟ کیونکہ کفارہ گناہ کو کیا کرتا ہے؟ ہلکا کر دیتا ہے، ہلکا. کم کر دیتا ہے. تو اس نے روزے کیا، ایک تو روزے کو باطل کرنا حرام تھا. اجنبیہ کے ساتھ اس نے کیا کیا مولانا؟ صحیح ہے، جمع کیا، وہ بھی حرام. صحیح ہے، اس صورت میں اس پر کفارہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ کفارہ کر دے گا تو کفارہ کیا کرتا ہے؟ گناہ کو کم کر دیتا ہے. لأن الکفارۃ مخففۃ للذنب. اور اس کا گناہ کم ہو سکتا ہے مولانا؟ نہیں ہوگا. لأن الکفارۃ مخففۃ للذنب، اس لیے کہ کفارہ کیا کرتا ہے؟ گناہ کو کم کرتا ہے. فقط لا يثبت في الاقوى، تو کہہ رہے ہیں قول قوی کی بنا پر اجنبی کے لیے یہ ثابت نہیں ہوگا. جو نامحرم ہے وہ نامحرم رہے گا، اس کا گناہ کیونکہ وہ زنا کی کیٹیگری میں. کہ تکرار الصید عمدن، جیسے شکار کی تکرار عمدن، یہ باب حج میں ہم لوگ پڑھیں گے. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے، ایک تو یہ مسئلہ ہے مولانا، 4 نمبر کے حاشیے پہ آئیے دیکھتے ہیں ہم لوگ. فلا کفارۃ لہ مع انہ اعظم لقولہ تعالی ومن عاد فینتقم اللہ منہ وسیأتی البحث فیہ فی کتاب الحج انشاءاللہ. مولانا یہ ہے کہ اگر انسان، دیکھیے یاد رکھیے، کتاب حج میں آپ پڑھیں گے ایک بار شکار کیا، 2 بار شکار کیا، تو کیا کفارے کی تکرار ہوگی یا کفارے کی تکرار نہیں ہوگی، یا ان سب کا ایک ہی کفارہ دے گا؟ اسی طرح سے اگر انسان کسی اجنبی کے ساتھ ہے، صحیح ہے، اجنبی کے ساتھ اس نے کوئی کام انجام دیا، تو کیا کفارہ اس پر ہے؟ کہا کفارہ کیوں ہوگا؟ کفارہ اس لیے کہ کفارے کا کام کیا ہوتا ہے؟ گناہ کو ہلکا کرنا. نعم لا فرق فی الزوجۃ بین الدائم والمستمتع بها. صحیح ہے، ہاں کوئی فرق نہیں ہے کہ وہ زوجہ دائمی ہو یا مؤقت ہو، متوالی ہو، دونوں کا دائمی حکم. یعنی ہمیشہ والی جو ہمیشہ. دائمی یعنی جو نکاح عام طور پہ ہوتے ہیں، متا جو وقتی ہوتا ہے، اچھا. مہینے 2 مہینے 4 مہینے، سال بھر 2 سال 10 سال، صحیح ہے، اس کو متا کہتے ہیں.
جی ہاں جو شریعت میں حلال ہے اسے ہمارے سماج نے حرام بنا دیا، اور یہ صرف اور صرف جہالت کے سبب ہوا۔ گجرات میں آج بھی جائز ہے اور رائج ہے، جائز تو اپنے یہاں بھی ہے، حرام نہیں ہے، لیکن رائج نہیں ہے۔ اور یہاں کا طریقہ کار مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب کسی کا کسی سے منگنی ہو جاتی ہے تو منگنی ہونے کے بعد اس کا متا کر دیتے ہیں۔ اس صورت میں لڑکا لڑکی اگر آپس میں بات کر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، مل رہے ہیں، ان کا گھومنا، ان کا ملنا، ان کا باتیں کرنا جائز ہے، حرام نہیں ہے۔ یہ کام ہمارے یہاں بھی وہ انجام پاتا ہے کہ جب رشتہ لگ جاتا ہے تو شاید ہی ایسے کوئی لڑکا لڑکی ہو جو آپس میں بات نہ کرتے، لیکن نکاح سے پہلے ان کا اس طرح سے باتیں کرنا، ملنا یا گھومنا کیا ہوگا؟ حرام۔ صحیح ہے؟ تو جی ان کو اس مسئلے میں بیدار رہنا چاہیے، بیدار رہنا چاہیے کہ گناہ سے کسی بھی صورت میں اپنے آپ کو بچائیں۔ لیکن اس کو یہاں گناہ مانا جاتا ہے اصلاً۔ ہاں گناہ، یہ اسی تو کا میں نے کہا یہ جہالت ہے نا، اس جی کو کیا آیا بولتے ہیں؟ جہالت کے جو شریعت نے جو چیزیں حلال کی ہیں، صحیح ہے، اسے ہم نے گناہ تصور کیا، یہ سب سے بڑی غلطی ہماری ہے، یہ ہماری جہالت ہے۔ چونکہ دیکھیے اگر انسان اس کو رائج، آج بھی ہمارے سماج میں رائج ہو جائے تو اب جس بچی کا یا جس جوان کا رشتہ لگ جاتا ہے، ہمارے یہاں رشتے 2-2 سال، 3-3 سال، 5-5 سال ایسے چلتے ہیں، صحیح ہے، کچھ کا بچپن سے لگ جاتا ہے۔ اس صورت میں جب ان کے رشتے کئی کئی سال چلتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ گفٹ کا لین دین نہ ہوتا ہو، فون پہ باتیں نہ ہوتی ہوں، شہروں کے اندر اگر ہیں تو ملاقات نہ ہوتی ہو، صحیح، کہنے کو یہ ہے کہ ٹھیک ہے وہ اپنے گھر ہیں، وہ اپنے گھر ہیں، لیکن دونوں کا ملنا جلنا جاری رہتا ہے۔ اب دلی ممبئی میں کیا مشکل ہے ملنے کے لیے؟ صحیح ہے، لکھنؤ میں کیا مشکل ہے، احمد آباد میں کیا مشکل ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے، صحیح ہے، آپ کسی بہانے سے نکلیے، ہم کسی بہانے سے نکلتے ہیں، ملاقات کہیں نہ کہیں آسان ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے۔ تو اگر شریعت کے دائرے میں ہو تو اس سے اچھا کیا ہو سکتا ہے کہ ماں باپ کو اتنی عقل آ جائے کہ ان کا ایک نکاح ہے صیغہ موقت، جہاں ایسی جگہ کریں جہاں رشتہ معین ہے، جہاں واقعی شادی ہونی ہی ہونی ہے، تاکہ اگر وہ کسی موقع پہ کسی مقام پہ آگے تک بھی بڑھ جائیں تو کم سے کم حرام کام انجام نہیں دیں گے۔ صحیح ہے؟ جی مولانا، فوجا لوگ تو یہ کرتے ہی ہیں، ان لوگ وہ نہیں کرتے، انگیجمنٹ نہیں کرتے ہیں، زیادہ تر ان لوگ یہی کر دیتے ہیں کہ ان لوگ سیگا پڑوا دیتے تاکہ ایٹ بالکل لیسٹ کم سے بالکل کم۔ بالکل وہی، اور یہ صحیح کرتے ہیں، صحیح ہے نا، ہم تو سمجھتے ہیں، کانودر میں بھی یہی میں نے دیکھا، ہاں ہم خود پڑھتے ہیں، باپ خوشی خوشی اجازت دیتا ہے، لیکن جی اغلب شیعہ صرف بامبے اور گجرات میں نہیں رہتے نا، جی، محکمہ اور شیعہ جو ہیں بہت دور تک رہتے ہیں اور حرام حرام کام انجام پاتے ہیں، آپ کو بتا دوں میں۔ جو ہم لوگ میں ہونا چاہیے تھا، مطلب جو ہم لوگوں کو کرنا چاہیے تھا، جو کہ مطلب